आज की मेरी वीडियो टीन एज गर्ल्स या बॉयज के लिए बहुत खास है, क्योंकि आज के ज़माने में जो अभी के लड़के और लड़कियां हैं उनको बहुत ज़्यादा एंजाइटी, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है और खासकर उनको अपने रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। कुछ लड़के हैं जिनका रिलेशनशिप है और वो उस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। कुछ लड़के या लड़कियां हैं जो जॉब के लिए परेशान हैं। तो खैर मेरी वीडियो तो आप सभी के लिए है, लेकिन जो टीन एज है, जो अभी के लोग हैं, उनको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, मैंने खास टीन एज को कहा है, लेकिन ये वीडियो हर किसी के लिए है। किसी के लिए भी कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने हर किसी की जिंदगी में खुशियां, मसाइल, गम, बहुत सारी चीजें जो है आती जाती रहती है हमारी जिंदगी में। तो जिसकी भी जिंदगी में मसले हो उनको ये जरूर देखनी चाहिए। लेकिन मैंने अपने इंस्टाग्राम के मैसेजेस से ये एक्सपीरियंस किया है और बहुत सारे लोगों के कमेंट से एक्सपीरियंस किया है। ज्यादातर लोग आप ही मेरे निकाह की दुआ करें, मेरी इससे निकाह हो जाए, मेरा उससे निकाह हो जाए, इन चीजों को लेकर वो लोग बहुत परेशान रहते हैं। लेकिन मैं आपको कहना चाहती हूँ, सबसे बड़ा मसला पता है क्या है? डिप्रेशन और एंजाइटी। आपके जिंदगी में बेसुकूनी, अब वो बेसुकूनी आपके रिश्ते को लेकर है, आपकी पढ़ाई को लेकर है, आपके जॉब को लेकर है, आपकी तंगी को लेकर है, आपकी फैमिली को लेकर है, कोई भी चीज हो सकती है। लेकिन आपके जिंदगी में अगर सुकून आता है तो आपके बड़े से बड़े मसले, एक चीज मैं आपको बताती हूँ कि जब आप किसी से निकाह का इरादा करते हैं ना, आपके दिल में ये खौफ तारी हो जाता है कि वो शख्स अगर किसी और का हो गया, मैं मर जाऊंगी, उस शख्स से मेरा निकाह नहीं हुआ तो मैं मर जाऊंगा, मैं उसे किसी और का होता हुआ नहीं देख सकता, मैं उसे किसी और के होते हुए नहीं देख सकती। देखिए, मैं ये चीजें इन रिश्तों को प्रमोट करने के लिए नहीं कह रही हूँ, लेकिन आज का जो एक्सपीरियंस है, जो मैं लोगों को देखती हूँ, वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। जबकि अल्लाह ने सख्ती से मना किया है हराम रिलेशनशिप को रखने के लिए, लेकिन अल्लाह ने आपको किसी से को पसंद करने से मना नहीं किया है। आप बेशक पसंद करें, लेकिन आप जैसे ही किसी शख्स को पसंद करें, सामने वाले के घर आपने रिश्ता भेजना चाहिए। आप सामने वाले की जो रजामंदी है उसे हासिल करें और निकाह का इरादा करें। इंसान की जुबान, एक मुसलमान की जुबान जो है वो बहुत ही मायने रखती है। तो आपको उससे बहुत ज्यादा बातें करने की जरूरत नहीं है, बातें बहुत ज्यादा कि आपको करने की जरूरत ही नहीं है। अल्लाह ताला पे भरोसा रखें। जब आप बहुत ज्यादा बातें करना शुरू करते हैं ना, फिर आपका अटैचमेंट भी बहुत ज्यादा बढ़ता है। फिर अगर वो आपके मुकद्दर में नहीं होता, उसका निकाह किसी और से हो जाता है, फिर आप डिप्रेशन में चले जाते हैं, फिर आपको अपनी जिंदगी से नफरत होने लग जाती है। लेकिन अगर ना चाहते हुए भी आप ऐसे रिलेशनशिप में पड़ ही चुके हैं, तो आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह, ना चाहते हुए मुझसे ये गुनाह हो गया है, मैं नादान था या मैं नादान थी, मैं उससे निकाह करना चाहती हूँ, तो मेरे लिए रास्ते खोल दे। इस्तिखारा करें, खास तौर पे किसी रिश्ते के लिए इस्तिखारा करें। अल्लाह ताला आपके लिए अगर वो बेहतर है तो रास्ते खोलेगा, और अगर बेहतर नहीं तो आपके दिल से उसका ख्याल इस तरह खत्म कर देगा, आप सोच भी नहीं सकते हैं। आपके दिल में जो ये खौफ पैदा रहता है ना कि मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगी, मैं सोच भी नहीं सकता उसे किसी और का होता हुआ देखने का या देखने की, ये सारी चीजें अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह जब आपके दिल को बदल दे तो आप फिर वो सामने खड़ा शख्स भी है ना, आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। जिस तरह से आप किसी से पागल होकर निकाह कर लेते हैं, फिर शादी के बाद जब आपकी जिंदगी बहुत ज्यादा तकलीफ दे हो जाती है उस शख्स से, तो आपको पछताने के अलावा कोई रास्ता नजर नहीं आता ना। फिर उस शख्स को जिसे पाने के लिए आप इतनी जद्दोजहद कर रहे थे, वो शख्स आपके सामने खड़ा होता है, लेकिन उसकी आपकी जिंदगी में कोई वैल्यू नहीं होती, बल्कि आपको लग रहा होता है कि आप किस तरह से उससे दूर चले जाइए, वो शख्स आपसे दूर चला जाए। तो मैं आपको ऐसा नहीं कहती, पसंद करें, पसंद की आपने किया है, आप अल्लाह से हलाल रिश्ते में उसे तब्दील करने की दुआ करें, हराम रिश्तों से दूर रहें। लेकिन टीन एज में अक्सर किसी किसी चीज को लेकर डिप्रेशन हो जाती है। तो मैं आपको एक बहन की बहुत ही प्यारी सी मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे सुनकर आपकी जिंदगी में किसी भी मसले को लेकर डिप्रेशन हो रहा है तो आप अल्लाह पे
آنکھ بند کر کے بھروسہ کریں، آپ کی زندگی کے سارے مسئلے انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائیں گے۔ یہ بہن فرماتی ہے کہ میں ایک ٹین ایج گرل تھی اور مجھے ہمیشہ سے پریشانی رہتی تھی، انہیں لگاتار ہمیشہ رونے کا من کرتا تھا، آدھی آدھی رات میں ان کو ڈپریشن ہوتی تھی، انزائٹی ہوتا تھا اور بہت زیادہ نیگیٹیوٹی ان کے من میں آتی تھی، اور شیطان جو ہے پورا کنٹرول پا چکا تھا ان کے اوپر۔ پھر انہوں نے ایک بزرگ جو ہے ان سے اللہ کے قریب ہونے کے فائدے، قرآن پڑھنے کے فائدے، استغفار کرنے کے فائدے کے بارے میں سنا۔ انہوں نے خود کو دھیرے دھیرے کر کے موٹیویٹ کیا، خود کو دھیرے دھیرے پش کرنے کی کوشش کی اور تہجد میں اٹھنا شروع کیا، دھیرے دھیرے تہجد میں پڑھنا شروع کیا اور اللہ سے دعائیں مانگنا شروع کی۔ جب دعائیں مانگنا شروع کی تو اللہ نے انہیں استغفار کی بھی توفیق دے دی۔ جب انہوں نے استغفار کرنا شروع کیا، اللہ نے انہیں قرآن پڑھنے کی بھی توفیق دے دی، لیکن ان کو ایسا خیال آتا تھا کہ وہ زیادہ قرآن نہیں پڑھ پا رہی ہیں۔ پھر وہ اللہ سے اس چیز کے لیے بھی دعا کرتی رہی، اللہ نے ان کو قرآن اتنی زیادہ پڑھنے کی توفیق دی کہ ان کی کوشش ہوتی تھی کہ 1 ویک میں وہ قرآن کو ختم کر سکے۔ مطلب وہ اللہ سے جڑنے کی ہر ممکن کوشش کرنے لگ گئی، اور شیطان کا جو غلبہ تھا اس کے اوپر، وہ دھیرے دھیرے قرآن کی برکت سے، اللہ کی رحمتوں سے اور ذکر و اذکار سے شیطان کا غلبہ اس سے دور ہو گیا۔ اور اب وہ کہتی ہے کہ میری زندگی میں بے حد سکون ہے، میں بہت پرسکون زندگی گزار رہی ہوں، اللہ کا بہت کرم ہے، اللہ کا بہت شکر ہے کہ وہ زندگی جو ہے بہت اچھے سے گزار رہی ہے، اور ان کے زندگی میں جو تمام مسائل تھے جس کی وجہ سے نگیٹیوٹی آتی تھی، سارے راستے بند ہوتے ہوئے نظر آتے تھے، کوئی راستہ ان کو نظر نہیں آتا تھا، اللہ نے ان کے لیے بند دروازے کھولنے شروع کر دیے، اور ان کی زندگی میں خوشی آنے کی جو راستے ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے راستے کھول دیے خوشیاں آنے کے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ سے جڑنے میں ہر طرح سے ہمارا فائدہ ہے۔ میں بھی آپ کو یہی کہتی ہوں کہ اللہ سے جڑنے میں ہر طریقے سے ہمارا فائدہ ہے، تو ہمیں اللہ سے جڑنا چاہیے، اللہ پہ آنکھ بند کر کے بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بے شک ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے۔ ایسے جو میریکلز سٹوریز میں آپ سے شیئر کرتی ہوں نا، جب میں آپ کو یہ سٹوریز پڑھ کے سناتی ہوں، شیئر کرتی ہوں، کہیں نہ کبھی میں بھی انسان ہوں، تو مجھے بھی ڈپریشن ہوتی ہے، انزائٹی ہوتی ہے، مجھے بھی نگیٹیوٹی ہوتی ہے، میں بھی کبھی مایوسی کی طرف جانے لگتی ہوں، کیونکہ شیطان نے بے شک کہا ہے کہ وہ ہر کسی کو بھٹکانے کی کوشش کرے گا، اور خاص ان لوگوں کو جو اللہ کے قریب رہنا چاہتے ہیں۔ تو شیطان بھی کبھی ہمارے اوپر غلبہ پانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن میرا میریکل اسٹوری آپ لوگوں کو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب میں میریکل اسٹوری شیئر کرتی ہوں نا اور میں پڑھتی ہوں نا، تو میرے اندر ایک الگ ہی کیفیت پیدا ہوتی ہے، میری جو نا امیدی ہے نا وہ امیدیں میں بدلنے لگ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ سے جو مایوسی مجھے لگنے لگ جاتی ہے نا، مجھے اللہ سے ایک نئی امید جڑ جاتی ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ جب میں میریکل اسٹوریز پڑھ کر اتنی پر امید اللہ تعالیٰ سے ہو سکتی ہوں، اتنا اللہ تعالیٰ سے حسن ظن میرا بڑھ جاتا ہے، تو آپ کا بھی اللہ تعالیٰ سے امید جو ہے وہ جڑ جائے، آپ بھی کسی نیگیٹیوٹی میں جا کر اپنے لیے کوئی نقصان کا ذریعہ نہ تلاش کریں، بلکہ اللہ کا راستہ تلاش کریں، اللہ کا قرب حاصل کریں اور اپنے مسئلوں کو اللہ تعالیٰ سے ہی حل کروائیں، بے شک وہی قدرت رکھتا ہے، اپنے ایمان کو ضائع نہ کریں۔ ایسی ہی میریکلز اسٹوریز کے لیے اور ایسے ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا، انسٹاگرام میں DM ضرور کیجیے گا اگر آپ کی کوئی پریشانی ہے تو میں آپ کو ضرور انشاءاللہ کوشش کروں گی رپلائی کرنے کی، اور ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔